अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वाजिदुल्लाह और आप देख रहे हैं मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजर रही होंगी। नाज़रीन किराम, एक जानिब तो बहुत बड़े मंसूबे बनाए जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा प्लान बनाए जा रहे हैं और हर कोई कोशिश कर रहा है कि उसका प्लान किसी न किसी तरीके से कामयाब हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला का प्लान कुछ और होता है, इंसानों का प्लान कुछ और होता है। और एक ही बंदे को गिराने के लिए वो सब कुछ कर रहा है कि बंदे को सिस्टम से बाहर करने के लिए जितने भी गैर कानूनी काम है वो सारे वो कर चुके, और वो गैर कानूनी काम भी कर चुके कि दुनिया में अभी तक किसी ने भी किसी जमहूरी मुल्क में नहीं किया है। लेकिन इमरान खान साहब को गिराने के लिए वो सब कुछ हो चुके हैं और बहुत बड़ा दावा भी किया जा रहा है, और दावा जो है बहुत ज़्यादा ख़तरनाक दावा भी किया जा रहा है। हारून रशीद साहब जो एक सीनियर सहाफ़ी है, उन्होंने पीटीआई और पीडीएम दोनों को आगाह भी कर दिया, उनको ख़बरदार भी कर दिया कि उनके साथ क्या कुछ होने वाला है, और उनको ये इल्म भी नहीं है कि उनके साथ आइंदा यानी आने वाले वक्त में क्या कुछ हो रहा है। दोनों को हारून रशीद साहब ने ख़बरदार कर दिया। इसी के हवाले से आपको बताएंगे और साथ साथ आपको ये भी बताएंगे जो कल जॉइंट सेक्शन जो दोनों असम्बलीज़ का जो जॉइंट सेक्शन था वहाँ पे इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल को भी पास कर दिया गया है, यानी अप्रूव कर दिया गया है। इसी के हवाले से भी आपको आगे बताएंगे कि ये आखिर क्या कुछ हुआ है और किस तरह ये सारी चीज़ें तब्दील हुई है। फिर इसी के साथ साथ आपको जरदारी साहब का भी प्लान बताएंगे और साथ साथ नवाज शरीफ साहब को भी प्लान बताएंगे कि उन्होंने क्या कुछ प्लान किया था, और ताकतवर हल्कों ने अपने डंडे को भी हाथ में रखा है और वो क्या कुछ करना चाह रहे हैं, और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ उनका क्या प्लान है, ये सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जो पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुआ, इसके हवाले से आपको बताएंगे कि इसके अंदर क्या कुछ हुआ है, ये सारे मामलात क्या थे, इसके अंदर वो क्या कुछ करना चाह रहे थे, सबसे पहले आपको ये बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपको ये अगर बताया जाए कि ये जो बिल पास किया गया है या अप्रूव किया गया है, ये सदर ममलिकत के पास जाएगा, लेकिन वहाँ पे ये 10 डेज़ के लिए जाएगा। लेकिन सदर ममलिकत साहब आरिफ अलवी साहब के पास इतने ज़्यादा इख्तियारात नहीं है, इनके इख्तियारात को लिमिटेड कर दिए गए, अनलिमिटेड इख्तियारात उनके पास नहीं है। अगर 10 दिन में वो इसको अप्रूव नहीं करता तो 10 दिन के बाद ऑटोमेटिकली ये अप्रूव हो जाएगा और ये नाफिजुल अमल हो जाएगा। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि जो इलेक्शन एक्ट था इसके अंदर क्या कुछ था। तो इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2023 पेश किया गया है, और इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया गया है, और शिकवार इसको मंजूर कर लिया गया, यानी क्लाजेज बाय क्लाजेज, एक शख्स को पहले मंजूर किया, फिर दूसरे, फिर तीसरे को, यानी इसको इसी तरीके से मंजूर कर लिया गया है। फिर आगे आपको बताया जाए कि हुकूमत की जानिब से शिक 230 में तरमीम की गई है, और शिक 230 के ज़िले शिक 1 और 2 में भी तरमीम की गई है। तरमीम के मुताबिक निगरान हुकूमत कोई नया माहिदा तो नहीं कर सकेंगे, लेकिन निगरान हुकूमत को 2 परीकी और कसीर परीकी जारी माहिदों पर फैसलों पर भी इख्तियार नहीं होगा। निगरान हुकूमत को पहले से जारी मंसूबों पर और इदारों से बात करने का इख्तियार होगा। इन जो पहले से मंसूबे पहले से तैयार कर चुके हैं, इसी के ऊपर मुख्तलिफ इदारों के साथ उनको बात करने का इख्तियार होगा। मतलब एक रास्ता तो रोका गया है। रास्ता क्या था यहाँ पे उनका, वो लॉन्ग टर्म जो प्लान था नवाज शरीफ साहब को, वो मैं आपको बाद में बताऊँगा कि वो कौन सा प्लान था नवाज शरीफ साहब का, कि वो अब यहाँ पे रोका गया है, और वो जो इनका प्लान था वो सारा का सारा ख़त्म हुआ है। आगे आपको बताते हैं कि इसी के अंदर और क्या है। इसी के अंदर अगर आपको आगे बताते जाए, तरमीम के तहत निगरान हुकूमत पहले से जारी प्रोग्राम्स और मनसूबों के मुताबिक इख्तियार इस्तेमाल कर सकेगी। वफाकी वज़ीर बराए इक़्तिसादी उमूर आया सादिक साहब ने पार्लियामान का मुश्तरका इजलास में इंतहाबी इस्लाहात के मुताबिक इजहार ख्याल करते हुए कहा है कि बहुत से लोगों को शिक 230 लाने पर एतराज़ था, यानी काफ़ी लोगों को एतराज़ था, और वाकई काफ़ी लोगों को इस पर एतराज़ था। वो कहते हैं कि ये गलत फहमी थी कि इस शिक्स के ज़रिए निगरान हुकूमत को इख्तियार देने का मकसद है, और मकसद क्या था? मकसद ये था कि इसको तवील मुद्दत तक चलाने, किसको? निगरान हुकूमत को तवील मुद्दत तक चलाने हैं। उन्होंने कहा कि आज, यानी आज के दिन, इन्होंने कल का दिन कहा था कि वर्ल्ड बैंक के नुमाइंदे मेरे पास आए जिनको तशवीश थी कि मौजूदा हुकूमत की मुद्दत ख़त्म होने के बाद मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबे और जो माहिदे उन्होंने किए उस पर अमल दरामद कैसे होगा। मुतल्लिका कमेटी की तरफ से उन्होंने कहा कि मुतल्लिका कमेटी की तरफ से एक ऐसा रास्ता निकाला जाए जिससे इन माहिदों का तसलसल चलता रहे और ये रुका ना रहे। लेकिन बात वही है कि समझ नहीं आने वाली बात है पूरे पाकिस्तानियों को। मुझे तो नहीं समझ आ रही है कि इतने पढ़े लिखे लोगों को ये बेवकूफ़ क्यों समझते हैं। अब तो वो ज़माना भी नहीं है 2023 से।
اس سے پہلے بھی ہم نے نگران حکومتیں کافی زیادہ دیکھ چکے کہ نگران حکومت آئی ہے تو کیا ملک کا سسٹم رک گیا ہے نگران حکومتوں کی وجہ سے؟ تو اگر پہلے نگران حکومت کی وجہ سے ملک کا سسٹم نہیں رکا تو اب بھی نہیں رک سکتا. تو اب اس چیز کی کیا ضرورت ہے کہ آپ نئے شکل لانا چاہیں گے کہ یہ معاہدے رک جائیں گے؟ اگر کوئی معاہدہ اگر 30 دن کے لیے یا 40 دن یا 60 دن یا 90 دن کے لیے اگر رک بھی جاتے ہیں تو کوئی اتنے بڑا میرے خیال میں نقصان نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد آگے آپ کو چلتے یہ آپ خود سمجھدار لوگ آپ کہہ سکتے کہ کیا کچھ ہو جائے گا. پلان کیا تھا؟ پلان ایک عجیب سا پلان تھا. ایک پلان تو یہ تھا کہ ساکھدار صاحب کو وزیر اعظم بنایا جائے گا اور بلاول بھٹو صاحب جو ہے نا فارن منسٹر یعنی وزیر خارجہ کی جتنے بھی امور ہے وہ سنبھالیں گے اور اس طرح تسلسل چلتا رہے گا. لیکن سوالیہ نشان یہاں پہ یہ بھی کھڑا ہوتا ہے کہ ایک ایسے ملک جہاں جس کو ہم جمہوری ملک کہتے ہیں وہاں پہ الیکشن پھر کیوں کرتے ہیں؟ اگر آپ کے علم میں بھی ہے یا اگر آپ کا پلان یہ ہے کہ اسی طرح چلتا رہے جس طرح ابھی موجودہ نظام ہے، شہباز شریف صاحب کی بجائے جو ہے نا ساکھدار صاحب آئے تو اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا کہ پہلے شہباز شریف صاحب کے بھی جو ہے نا موجودہ ان کے اختیارات چلتے اور پھر ڈائریکٹ جو ہے نواز شریف صاحب کے اختیارات چلیں گے تو پھر ملک کے پیسے کیوں الیکشن پہ ضائع کرتے ہیں؟ یہ بھی ان کا ایک پلان تھا. لیکن حامد میر صاحب جو آپ کے علم میں بھی کہ کافی زیادہ سینئر جرنلسٹ ہے یا سینئر بندے پاکستان کا جس نے بہت قریبی سے پاکستان کا سیاست دیکھا ہے اور پاکستان کی سیاست کے اوپر وہ گفتگو کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ الیکشن کو آگے کرانا کس کا مقصد ہے. انہوں نے ڈائریکٹ مقتدر حلقوں یا طاقتور حلقوں کے اوپر الزام تو نہیں لگایا، نہ انہوں نے ان کا نام لیا، لیکن انہوں نے دو چیزوں کے اوپر بہت زیادہ بات کی کہ ان دو لوگوں کی جو ہے نا بہت زیادہ خواہش ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے، ان کو فائدہ ہوگا. اس میں سے سب سے پہلے استحکام پاکستان پارٹی کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ ان کا وہ چاہتے ہیں اور دوسرا پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین. تو یہ اسی کے اوپر اگر گفتگو کریں گے تو آپ کو ڈائریکٹ آپ کے علم میں بھی ہے کہ کون ان دو پارٹیوں کو بنا چکے ہیں، کس نے اوریجنیٹ کیے، کن کی خواہش پہ یہ اوریجنیٹ ہو چکی ہے. تو ڈائریکٹلی تو کوئی بندہ کسی کا نام تو نہیں لے سکتا، لیکن یہاں سے ظاہر ہو جاتی ہے کہ حامد میر صاحب کا کیا مقصد تھا اور وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے. تو الیکشن کو ڈیلے کرنا یا لانگ کرنا یا نگران حکومت کو پرولانگ کرنا یہ کس کی خواہش ہو سکتی ہے؟ استحکام پاکستان پارٹی یا پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کی. اور ان کا خواہش کیوں ہے کہ ان کا خواہش یہ ہے کہ پنجاب میں جو ان کی جڑیں وہ مضبوط ہو جائے، پنجاب میں وہ پلان بنا لیں کہ کس طرح پنجاب میں انہوں نے الیکشن جیتنا ہے اور عمران خان صاحب کو کس طریقے سے جو ہے نا باہر کرنا ہے. اور خیبر پختونخوا میں پرویز خٹک صاحب کی کوشش ہوئی کہ عمران خان صاحب کی پارٹی کو کس طریقے سے شکست دی جائے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن ہارون رشید صاحب جو بہت سینئر صحافی ہے، انہوں نے جو پورا منصوبہ تھا انہوں نے وہ فاش کر دیا. انہوں نے ایک آئیڈیل سچویشن بتائی ہے کہ کس قسم کی آئیڈیل سچویشن تھی اور وہ جو لوگ چاہتے تھے آئیڈیل سچویشن میں انہوں نے یہ بتایا کہ یہ دبئی کے اندر جو میٹنگ ہوئی ہے اس میٹنگ میں ایک بات تو یہ طے ہو چکی ہے کہ نواز شریف اور زرداری ان دونوں میں سے کسی بھی بندے کی اگر ایک سیٹ بھی زیادہ ہو تو وہ حکومت کرے گا، دوسرا بندہ اس کو سپورٹ کرے گا. مثال کے طور پہ اگر نواز شریف صاحب کے ایک ووٹ زیادہ ہو جاتے ہیں تو زرداری صاحب ان کو سپورٹ کریں گے، اگر زرداری صاحب کا ایک ووٹ زیادہ ہو جاتا ہے تو نواز شریف صاحب ان کو سپورٹ کریں گے. لیکن یہ آپ دیکھیں گے کہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. پھر نواز شریف صاحب کا کیا پلان تھا؟ ان کا پلان تھا کہ نواز شریف صاحب چوتھی دفعہ پاکستان کے وزیر اعظم بن جائیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے نا شہباز شریف صاحب کو واپس پنجاب میں نہیں بلایا جائے گا. شہباز شریف صاحب کو وفاق کے اندر ہی اچھی پوزیشن پہ رکھیں گے، یا تو ان کو 2-3 وزارتیں دی جا سکتی ہے، اس کو کسی اور اچھے وزارت کے ان کو دی جا سکتی ہے کہ وزارت دی جا سکتی ہے، 2-3 دی جا سکتی ہے، یا ان کو کافی اچھی جگہ پہ رکھا جا سکتا ہے. یعنی مریم نواز صاحبہ کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جائے گا، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ مریم نواز صاحبہ بہت زیادہ کوشش کر رہی ہے تو ان کو پنجاب کا جو قلمدان ہے ان کو وہ سنبھالیں گی. سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میجارٹی وہاں پہ پیپلز پارٹی کے. خیبر پختونخوا کے اندر وہ کولیجن حکومت چاہتے ہیں نواز شریف صاحب، اور وہ پہ آپ کے علم میں بھی ہے کہ کیا کچھ ان کے زمانے میں پہلے ہوا ہے، کیا کچھ کتنے حالات خراب تھے. اب بھی اگر موجودہ حالات میں ہم دیکھیں تو حالات خراب ہیں، تو وہاں پہ وہ چاہتے بھی ہے. پختون ہے، ویسے پختونوں کے کیا اتنے اوقات ہے اور ان کے خون جو ہے ویسے بھی اتنا زیادہ کم ہے کہ ایک ہی مولانا صاحب جو ہے اس کو ہر وقت جو ہے وہ اس کو بہت آرام سے جو ہے اپنی مرضی کے حساب سے آگے پیچھے کر سکتے ہیں. ہم نے دیکھا کافی وقت سے یہ ہوتا رہا، جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے تو اس کے بعد یہ سارا کچھ چلتا رہا ہے. پہلے باپ کرتا رہا ہے، اب بیٹا کر رہا ہے اور پھر اس کے بیٹا کرتا رہے گا. بلوچستان کے اندر تو آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان وہ علاقہ ہے جہاں ہر کوئی بندہ اپنی مرضی کے حساب سے اس کو استعمال کر سکتے، تو نواز شریف صاحب بہت ایزیلی اس کو استعمال کر سکتے تھے.
जरदारी साहब को बहुत ज़बरदस्त प्लान वो बना चुके थे, वो चाह रहे थे कि उनका प्लान जो है ना वो कामयाब हो जाएंगे और बिलावल भुट्टो साहब को वज़ीर-ए-आज़म बना देंगे, अपनी ज़िंदगी में उनकी एक जो ख्वाहिश है ये पूरी हो जाएंगी। लेकिन ये अब जो है ना नामुमकिन नज़र आ रहा है कि उनके साथ जो है ना दो हाथ हो गए ना। जरदारी साहब के साथ जिस किस्म के दो हाथ हो गए शायद किसी के साथ इतने दो हाथ हो गए हों। उन्होंने बिलावल भुट्टो साहब को कहा था कि आप अमेरिका चले जाए, उनके कदमों में पड़े रहे और वहाँ पे मिन्नतें करते रहे, और पाकिस्तान में मैं संभाल लूँगा क्योंकि उनका जो है ना तजर्बा बहुत ज़्यादा है, वो संभाल लेंगे। लेकिन वो करना क्या चाहते कि आपके इलम में भी कि जरदारी साहब ने कितना पैसा इकट्ठा किया, तो वो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में नोट चलाना चाहते थे कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में वो नोट चला लेंगे। और तीसरा जो उनका ख्याल था कि वो इसराइली बेल्ट यानी साउथ पंजाब में भी नोट चला लेंगे और वहाँ से वो इलेक्शन जीत जाएंगे और वहाँ पे वो पूरा सिस्टम चला लेंगे। लेकिन उनके ख्यालों और वहम और गुमान में भी ये नहीं था कि उनके सामने जो आड़े आएंगे वो IPP, PTIP और बाप पार्टी आएंगे। ये IPP ने इनका जो है ना वो बेड़ा, और जितना उसका प्लान था उसका बेड़ा उस IPP ने गर्क कर दिया। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने पंजाब में जो वो चाहते थे कि चलो पंजाब में अगर नून लीग की हुकूमत आ जाए, लेकिन वफाक में अगर इनकी हुकूमत हो तो कोई मसला उनको नहीं है, लेकिन IPP ने यहाँ पे इनका जो प्लान था वो ख़राब कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में PTIP ने इसका ख़राब कर दिया जो परवेज़ खटक साहब की शक्ल में। तीसरा अगर बात की जाए तो जरदारी साहब के जो बैलेट थे वो भी पंजाब में उतारे गए थे। मुहसिन नकवी साहब को भी उन्होंने दुबई में बुलाया था और वहाँ पे उनके साथ जो मामलात थे, तो ये सारी चीज़ें होती रही है। शहबाज शरीफ साहब के ऊपर जो है नवाज शरीफ साहब का भी शक है और वो इसी के ऊपर इतना खुला एतबार भी नहीं कर रहे। वो चाहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब भी उनके साथ दो हाथ कर रहे हैं, डबल गेम्स के साथ कर रहे हैं। और शायद उनका जो वो नशा पड़ चुका है, वो जो नशा था शहबाज शरीफ साहब को अभी वो चढ़ चुका है जो प्राइम मिनिस्टरशिप का है, तो शायद वो चाहेंगे कि नवाज शरीफ का रास्ता ना खुल जाए और वो दोबारा जो है ना प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बन जाए। ये आज तक जो जितने भी न्यूज़ थी मैंने अपने के सामने रखी। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह।